रुकन असेंबली पार्टी पॉलिसी के खिलाफ वोट दे सकेगा और वोट शुमार होगा। आर्टिकल 63A का फैसला कलदम। सुप्रीम कोर्ट ने नजरसानी दरखास्तें मुत्तफिका तौर पर मंजूर कर लीं। 63A का फैसला एक जज के मार्जिन से अक्सरियती है। क्या एक शख्स की राय मुंतखब पार्लियामान पर भारी है? चीफ जस्टिस के रिमार्क्स। कहा, सियासी जमातें जज के मातहत नहीं। जज कौन होता है रुकन को मुनहरिफ कहने वाला? मुनहरिफ करार देना पार्टी सरबराह का इख्तियार है। क्या पार्टी सरबराह का इख्तियार जज ले ले तो जमहूरी होगा? अदलिया ने गलत इक़दामात की तौसीक की। मौलाना का आईनी तरामीम पर हुकूमत का साथ न देने का दो टोक ऐलान। आईनी तरामीम की मंजूरी के लिए जल्दबाजी कबूल नहीं। 18वीं तरमीम के लिए हमने 9 माह सोच विचार की थी। मौलाना की हुकूमत से आईनी तरामीम बिल और अपोजिशन को एहतजाज मौखर करने की अपील। शंघाई ताउन तंजीम कॉन्फ्रेंस तक तमाम इख्तलाफात भुला दिए जाएं। 63A नजरसानी केस में फैसला कबूल है, लेकिन मैच फिक्सिंग नहीं होनी चाहिए। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने कल विफाक पर चढ़ाई का मंसूबा तैयार कर लिया। हर सूरत डी चौक पहुंचेंगे। अली अमीन गंडापुर की ढिटाई। कारकुनों को सुबह 10 बजे पेशावर और 10:30 बजे स्वाबी इंटरचेंज पहुंचने की हिदायत कर दी। कारकुनों को समझा दिया कि इस्लामाबाद पेशावर मोटरवे पर सफर मत करें। इस्लामाबाद पर धावा बोलने वालों के साथ नरमी नहीं होगी। सिक्योरिटी इंतजामात पर समझौता नहीं होगा। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी की सख्त वार्निंग। कहते हैं, वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा एहतजाज के फैसले पर नजरसानी करें। कोई भी एहतजाज मुल्की वकार की कीमत पर नहीं होना चाहिए। गैर मुल्की सरबराहान की मौजूदगी में एहतजाज मुनासिब नहीं। कोई वाक़या हो गया तो खुमियाजा सारी जिंदगी भुगतेंगे। इस्लामाबाद में दफा 144 नाफिज। फौजी और नीम फौजी दस्ते तलब। लाहौर में भी 6 दिन के लिए दफा 144 नाफिज। सियासी इज्तिमात, धरने, जलसे, मुजाहरे, एहतजाज पर पाबंदी आयद। पाबंदी का इत्तलाक आज से मंगल 8 अक्टूबर तक होगा। अमन व अमान, इंसानी जानों और अमलाक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए दफा 144 नाफिज की गई। पंजाब की हिफाजत करना आती है। आप सरकारी मुलाजमीन का जुलूस पंजाब लाते हैं। जुलूस लाकर पंजाब पर हमलावर होते हैं। किसी भूल में मत रहना। दहशत गर्दों से निमटना आता है। वजीर आला मरीम नवाज का PTI को जवाब। कहती हैं, फितना और फसाद सिर्फ तबाही ला सकता है। जहनी मफलूज लोग काम करते हैं, ना किसी को करने देते हैं। खैबर पख्तूनख्वा जाएं तो लगता है 18वीं सदी में आ गए। बानी PTI को इख्तिदार के लिए लाशें चाहिए। उनका डी चौक आने का मकसद तसादुम है। बानी परेशान है कि मईशत बेहतर हो गई। उस नहज पर ना लाएं कि कौम को हकायक बता दूं। सेनेटर फैसल वाडा की प्रेस कॉन्फ्रेंस। अली अमीन गंडापुर को प्यादा करार दे दिया। कहा, गुंडागर्दी करनी है तो देख लेंगे। देखते हैं सियासी फतह किसकी होती है और कौन सियासी दफन होता है। पाकिस्तान और मलेशिया तिजारत को फरोग देने पर मुत्तफिक। दोनों ममालिक दिफाई ताउन भी बढ़ाएंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मलेशियन हममंसब के साथ मुश्तरका न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। शहबाज शरीफ ने कहा, हज़ारों पाकिस्तानी तलबा मलेशिया में ज़ेरे तालीम हैं। गजा में फौरी जंगबंदी का मुतालबा। मलेशियन वज़ीर आज़म की कश्मीर पर पाकिस्तान की हिमायत। अनवर इब्राहिम ने कहा कि मसला आलमी करारदादों से हल किया जाए। मलेशियन वज़ीर आज़म के लिए निशान पाकिस्तान का एजाज़। सदर ममलिकत ने अनवर इब्राहिम को निशान पाकिस्तान से नवाजा। सदर आसिफ जरदारी से मलेशियन वज़ीर आज़म की मुलाकात। दो तरफा ताउन समेत इलाकाई उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। पीपल्स पार्टी फ़लस्तीन मार्च में शिरकत करेगी। बिलावल भुट्टो की जमात इस्लामी को यकीन दहानी। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईम की बिलावल भुट्टो से मुलाकात। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने कहा, तमाम जमातों से साथ देने का कहेंगे। फ़लस्तीन पर सबको एक पेज पर होना चाहिए। इसराइल को इंसानी हकूक़ की परवाह नहीं। फ़ोन और पेजर को बमों में तब्दील किया। इसराइल ने लेबनान पर हमले तेज कर दिए। बमबारी से बैरूत में कई इमारतें तबाह। 24 घंटे में शहीद अफराद की तादाद 46 हो गई। हिजबुल्लाह और इसराइली फौजियों के दरमियान जनूबी लेबनान में शदीद लड़ाई। इसराइल ने अपने 8 फौजियों की हलाकत की तस्दीक कर दी।
مشرق وسطی میں کشیدگی، سلامتی کونسل کا ہنگامی اجلاس، امریکہ نے پاسدارانہ انقلاب پر پابندی کا مطالبہ کر دیا، ایران کو بھاری قیمت چکانا ہوگی، اسرائیل کی دھمکی، ایرانی مندوب نے جواب دیا، اسرائیل خطے کو تباہی کے دہانے پر دھکیل رہا ہے، چین نے اسرائیل کو تنازعات بڑھانے سے خبردار کیا، روس نے کہا کہ اسرائیل ایران اور امریکہ کے درمیان جنگ چھیڑنا چاہتا ہے، عرب لیگ کا غیر معمولی اجلاس بھی طلب کر لیا۔ ایران کا اسرائیل پر حملہ، اسرائیل کی نیو ایتم ایئر بیس کو پہنچنے والے نقصان کی سیٹلائٹ تصاویر جاری کر دی۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق حملے اسرائیل کی نیو ایٹم ایئر بیس کو نقصان پہنچا، سیٹلائٹ تصاویر پر اسرائیل کا جواب دینے سے گریز، بیلسٹک میزائل حملے میں اسرائیل میں کئی گھر بھی تباہ ہوئے۔ اسپیکر قومی اسمبلی کو رکن اسمبلی عادل بازائی اور الیاس چودھری کے خلاف ریفرنس موصول، عادل خان بازائی کے خلاف ریفرنس نون لیگ نے دائر کیا، الیاس چودھری کے خلاف ریفرنس مسلم لیگ کاف نے دائر کیا، دونوں ارکان نے بجٹ سیشن کے دوران پارٹی ڈائریکشنز کی خلاف ورزی کی۔ کوئٹہ میں خوشیاں غم میں تبدیل، مغربی بائی پاس پر باراتیوں سے بھری بس کھائی میں گر گئی، حادثے میں 7 افراد جاں بحق، 30 سے زائد زخمی ہو گئے۔ بلوچستان اور سندھ کے وزراء اعلیٰ کا واقعے پر اظہار افسوس، زخمیوں کے بہترین علاج معالجے کی ہدایت۔ باغوں کا شہر بدستور فضائی آلودگی کے شکنجے میں، آلودگی تاحال جوں کی توں، لاہور آلودہ ترین شہروں میں پھر پہلے نمبر پر آ گیا، مجموعی شرح 198 ریکارڈ، دھواں چھوڑتی گاڑیوں کے خلاف کریک ڈاؤن تیز، پچھلے 48 گھنٹوں کے دوران اینٹوں کے 60 بھٹے مسمار۔ مریم نواز نے روڈ ایریا میں زمین کی غیر قانونی خرید و فروخت روکنے کا حکم دے دیا، تجاوزات روکنے کے لیے اسپیشل پولیس فورس بنانے کی منظوری، وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت خصوصی اجلاس، روڈا پروجیکٹس کی تکمیل اور جاری منصوبوں کا جائزہ، چین اور دیگر بین الاقوامی اداروں کے اشتراک کا فیصلہ۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج نے نئی تاریخ رقم کر دی، 100 انڈیکس 82,722 کی سطح پر پہنچ گیا، مارکیٹ میں 16 ارب سے زائد کا کاروبار ہوا۔ مذہبی اسکالر ڈاکٹر ذاکر نائک کے اعزاز میں گورنر ہاؤس سندھ میں تقریب، گورنر کامران ٹیسوری نے ڈاکٹر ذاکر نائک کی دینی خدمات کو سراہا، کہا آپ کی پاکستان آمد باعث افتخار ہے، آپ نے دنیا بھر کو اسلام کے صحیح تشخص سے روشناس کرایا۔ الیکشن ہارنے کے باوجود عہدے پر برقرار رہنے کا جرم، امریکی ڈسٹرکٹ جج نے ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف الیکشن کیس میں اہم معلومات جاری کر دیں۔ ٹرمپ نے 2020 کا الیکشن ہارنے کے باوجود عہدے پر رہنے کے لیے جرائم کا ارتکاب کیا، غیر ملکی میڈیا کے مطابق ٹرمپ الزامات کو مسترد کر چکے ہیں۔ یو اے ای میں میلہ سج گیا، ویمنز T20 ورلڈ کپ کا آغاز ہو گیا، افتتاحی میچ میں بنگلہ دیش نے اسکاٹ لینڈ کو ہرا دیا، پاکستان اور شری لنکا کے درمیان میچ جاری، پہلی بار انعامی رقم مردوں کے ورلڈ کپ کے برابر کر دی گئی۔ انگلینڈ کے خلاف ٹیسٹ سیریز کی تیاریاں، پاکستان کرکٹ ٹیم کے ملتان کرکٹ سٹیڈیم میں پریکٹس، پہلا ٹیسٹ 7 اکتوبر سے ملتان میں شروع ہوگا۔ یویفا چیمپئنز لیگ میں ایک اور اپ سیٹ، آسٹن ولا نے ایف سی بائرن میونخ کلب کو 1-0 سے شکست دے دی، پوائنٹس ٹیبل پر آسٹن ولا 6ویں اور بائرن 15ویں پوزیشن پر موجود۔ سائرہ بانو نے لیجنڈ دلیپ کمار کے ساتھ منگنی کی یادگار تصاویر شیئر کر دی، محبت میں سوال نہیں کیے جاتے کا کیپشن بھی لکھا، سائرہ بانو نے 1966 کو دلیپ کمار کے ساتھ زندگی کا سفر شروع کیا تھا۔ ناقابل بیان غیر معمولی سفر کی داستان، برطانوی پاپ سٹار رابی ولیمز کی زندگی پر مبنی فلم بیٹر مین کا ٹریلر جاری، فلم 25 دسمبر کو ریلیز کی جائے گی۔ پیرس فیشن ویک کا رنگا رنگ میلہ، فرانسیسی ڈیزائنرز کے ملبوسات کی نمائش، ماڈلز کی فینسی ڈریسز میں ریمپ پر واک۔